हेलो फ्रेंड्स। बदले की आग में तीन औरतें तीन कहानियाँ। इन दिनों मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी। सरोज मेरा क्लास फेलो था जो बहुत ज़हीन और क्लास में पोजीशन लेता था। एक रोज़ इसने मुझे कहा कि क्यों ना हम अपना एक ग्रुप बना लें, यूँ आपस में किताबें और नोट्स वगैरह के तबादले में आसानी होगी। मैंने इसके ख्याल की तायीद की और हमारा ग्रुप बन गया। हमारे ग्रुप में सभी होशियार तालिबे इल्म थे, जिनमें नदीम भी शामिल था। वो हमेशा सलाम में पहल करता मगर मुझसे ज़्यादा ही गर्मजोशी से मिलता था। इसकी ये अदा खटकती और मैं इससे किनारा किए रहती थी। शायद वो अपनी आदत से मजबूर था मगर मैं इसी वजह से इसको नापसंद करने लगी। मैं एक लिए दिए रहने वाली लड़की थी और किसी से ज़्यादा फ्री होकर बात नहीं करती थी। जबकि नदीम बेतकल्लुफ़ होने की कोशिश करता, तभी बेरुखी इख्तियार करनी पड़ी, वरना तो हमारे ग्रुप के सारे तालिबे इल्म तहजीब के दायरे में रहकर बात करते थे। लिहाजा किसी के साथ बेरुखी बरतने का सवाल ही पैदा ना होता था। ग्रुप में सरोज सबसे नुमाया था। वो हर किसी के मसाइल में दिलचस्पी लेता और मदद भी करता। मेरी इसके साथ दोस्ती हो गई क्योंकि वो हमेशा हद अदब का ख्याल रखता था। मैं इसकी इज्जत करती और वो भी कभी कोई उल्टी बात ना करता था। एक रोज़ नदीम ने सरोज से कहा कि मुझे लाइबा पसंद है और वो बहुत मासूम और भोली भाली लड़की है और इसके लिए मेरे दिल में एक ऐसा मर्ज जड़ पकड़ता जा रहा है जिसको मर्ज मोहब्बत कहते हैं। सरोज ने इसको समझाया, दोस्त, अपने ग्रुप की किसी लड़की के बारे में इस किस्म के जज्बात को दिल में जगह मत देना, वरना हम सब आपस की बातचीत से भी जाएंगे। शुरू में तो मुझे इस बात का इल्म नहीं था मगर बाद में खूब अंदाज़ा हो गया, तो मैंने इसके साथ बातचीत तर्क कर दी। जब मैंने इसके साथ मुकम्मल तर्क कलाम कर लिया तो इसने अपनी बेहद तौहीन महसूस की, तभी और अफसरदा रहने लगा। इसने सरोज से भी कहा कि मैंने लाइबा का क्या बिगाड़ा है। इसने मुझसे बोल चाल भी बंद कर दी है और क्लास में मुझको इसके तर्ज अमल से तौहीन महसूस होती है। सरोज ने यह कहकर इसको टाल दिया कि जब कोई लड़की बात ना करना चाहे तो तुम इसको मजबूर नहीं कर सकते और ना ही मैं इसको इस अमर पर मजबूर कर सकता हूँ। सरोज के समझाने के बावजूद नदीम को अकल ना आई, जैसे इसने ठान ली हो कि मुझको झुकाकर ही रहेगा। सरोज ने अंदाज़ा लगा लिया कि वो मुझको बेहद पसंद करता है, इसीलिए हाथ धोकर पीछे पड़ गया है। इन दिनों मैं नदीम से बेहद डरी डरी रहने लगी। मैं अब सरोज की बात का भी ढंग से जवाब नहीं देती थी और ना ही इसकी किसी बात को तवज्जो से सुनती थी, जबकि पहले मैं सरोज से ही ज़्यादा बातें करती थी। चंद दिन बाद मैंने यूनिवर्सिटी जाना बंद कर दिया क्योंकि जहनी दबाव से बीमार पड़ गई थी। सरोज को फिक्र हुई और हमारे घर में मेरी खैरियत पूछने आ गया। वालिद ने इसको प्यार और इज्जत से बिठाया क्योंकि मैं अम्मी अब्बू से इसका जिक्र अच्छे अल्फाज में किया करती थी। मैं अपने कमरे से ड्राइंग रूम में आ बैठी, बीमार और नहीफ नज़र आ रही थी। तब इसने कहा, लाइबा, क्या हो गया है तुम्हें? इतनी बुज़दिल तो नहीं हो? फिर ये कैसी आसाब जंग चल रही है तुम्हारे अंदर? एक ज़रा सी बात पर इतने ज़्यादा परेशान हो? आखिर नदीम है क्या चीज़? वो हमारे एक हाथ की मार भी नहीं है। तुम कहो तो आज ही हमारे साथ इसकी ठुकाई कर दें। सरोज, तुमको ऐसी बात जेब नहीं देती। बेशक तुम हमारे घर के मसले हल करते हो मगर मार कुटाई वाली बात ठीक नहीं है। मैं इसकी वजह से यूनिवर्सिटी से गैर हाजिर नहीं हूँ, बल्कि मेरी परेशानी की वजह दूसरी है। नदीम से तो मैं खुद निमट सकती हूँ। अच्छा, तो ये दूसरी क्या परेशानी है? मुझे बताओ तो सही। अभी नहीं, अम्मी अब्बू घर में मौजूद है, बाद में जब यूनिवर्सिटी आऊँगी तो बता दूँगी। मैं वाकई बीमार हो गई, लिहाजा कुछ दिन गाहे बगाहे अयादत को सरोज हमारे घर आता रहा और जब मैं ठीक हो गई इसने आना बंद कर दिया। मैं फिर से यूनिवर्सिटी जाने लगी। सरोज पीछे पड़ गया कि अपनी परेशानी बताओ। इसको बता दिया कि वालदा अपने मोहल्ले के एक घराने में शादी की बात चला रही हैं। वो काफ़ी खुशहाल लोग हैं मगर जिस लड़के का रिश्ता मेरे लिए आया है वो ठीक नहीं है। जब मैं यूनिवर्सिटी आने जाने को निकलती हूँ वो गली में आकर कलाम करने की कोशिश करता है मगर मैं इसको धुतकार देती हूँ क्योंकि मुझको ये नौजवान नापसंद है। वो बाज नहीं आ रहा था तो मैं अब इसको देखते ही थूक देती हूँ। इस पर भी इसने अपनी माँ को मजबूर कर रखा है कि मुझको लाइबा से शादी करनी है। मेरी नफ़रत के इजहार से भी इसको मुझसे नफ़रत नहीं हुई है। इसकी माँ बार बार रिश्ते के लिए अम्मी के पास आती हैं। मेरी वालदा भी तकरीबन इस रिश्ते पर राज़ी हो गई हैं। बस ये सबसे बड़ी परेशानी है मेरे लिए। इसमें इस कदर परेशान होने की क्या बात है? जिस घर लड़की हो रिश्ते तो आते ही हैं। तुम अम्मी से इनकार कर दो। इनकार तो किया है लेकिन इनका कहना है कोई दूसरा रिश्ता मिल जाए तो ही इनकार करेंगे। यूं ही तो रिश्तों को बिला वजह गंवाया नहीं करते। एक दिन मैं लाइब्रेरी जा रही थी कि नदीम मेरे पीछे आया और रास्ता रोककर कोई बात करना चाही। मैं तो आफताब की वजह से परेशान थी कि इसने आज फिर से यूनिवर्सिटी आते हुए गली में मेरा रास्ता रोका था। ऊपर से इस मजनू ने गुस्सा दिलाया तो बगैर सोचे समझे नदीम को थप्पड़ मार दिया। वो बेचारा भौंचक्का रह गया। इस वाक़ये के कुछ दिन तक नदीम यूनिवर्सिटी नहीं आया। हमारे ग्रुप ने फ़िक्र की मगर मैं और सरोज बेफिक्र हो गए क्योंकि वो हमारे ग्रुप में झाड़ का कांटा बन गया था।
اب کبھی کبھی سروش میرے گھر آ کر امی ابو سے ملنے لگا تو وہ بھی اس کو پسند کرنے لگے۔ دراصل سروش چاہتا تھا کہ میرے والدین اس کو بھروسے کے لائق سمجھنے لگیں تو وہ اپنی امی کو میرے رشتے کے لیے ان کے گھر لائے۔ سالانہ امتحان ختم ہوتے ہی سروش ملازمت کی تلاش میں لگ گیا تاکہ رشتہ قبول کرنے میں کوئی عذر باقی نہ رہے۔ وہ ایک متوسط گھرانے کا چشم و چراغ تھا، جبکہ ہم بھی کچھ زیادہ امیر نہ تھے۔ والد ریٹائرڈ اور ان کی پینشن پر گزارا تھا، تبھی تو والد مجھے امیر گھرانے میں بیانا چاہتے تھے۔ آفتاب کا گھرانہ تو شرفا میں شمار ہوتا تھا، مگر خود اس کے لچھن اچھے نہ تھے۔ امی نے میرے بار بار انکار پر ان کو رشتہ دینے سے معذرت کر لی تھی۔ ایک روز میں رزلٹ کے سلسلے میں یونیورسٹی جا رہی تھی کہ آفتاب کے چند ساتھیوں نے مجھ کو گھیر لیا اور زبردستی گاڑی میں ڈال کر ایک دور افتاد جگہ لے گئے۔ آفتاب نے مجھ کو شادی پر آمادہ کرنے کے لیے بہت خوشامد کی۔ میں نہ مانی تو اس نے غصے میں آ کر میرے والدین کے ناموس کو خاک میں ملا دیا اور پھر مجھے ہماری گلی کے نکڑ پر لا کر گاڑی سے اتار دیا، یہ کہہ کر کہ اگر تم مجھ کو اپنے لائق نہیں سمجھتی تو میں نے بھی تم کو کسی اور کے لائق نہیں رہنے دیا۔ اب بھی راضی ہو جاؤ گی تو اپنانے کو تیار ہوں۔ بھلا ایسے راکشس کے لیے کیا اب بھی دل میں جگہ بن سکتی تھی جس نے میرے سر سے عزت کی چادر ہی کھینچ ڈالی تھی؟ اس وقت تو یہی سوچ آ رہی تھی کہ ایک دن بھی زندہ نہیں رہوں گی اور گھر پہنچ کر خودکشی کر لوں گی۔ میں نے خود کو جا کر کمرے میں بند کر لیا، جی بھر کر روئی۔ خودکشی کرنا آسان نہیں ہوتا۔ کچھ سمجھ میں نہ آیا، دل کا غم ہلکا کرنے کو سروش کو فون کر دیا۔ اس وقت ہچکیاں حلق میں پھنس رہی تھی۔ اس نے ریسیور اٹھایا تو گھبرا کر پوچھا، تمہاری آواز کو کیا ہوا ہے؟ خیریت تو ہے؟ مختصر لفظوں میں بے اختیار میں نے اپنے غم گسار کو درد بے آبرو سے آشکار کر کے کہا کہ اب تم میرا ہاتھ مانگنے کو اپنی والدہ کو مت لانا، میں اب تمہارے لائق نہیں رہی ہوں۔ یہ تو بات کی بات ہے، تم حوصلہ رکھو، پہلے مجھے تمہاری عزت کے دشمن سے نمٹ لینے دو۔ اس کے بعد اس کا فون نہ آیا۔ کاش وہ میرا فون اٹھا لیتا یا اس کا فون آ جاتا تو میں اپنی عزت کے دشمن کا اصل نام اس کو بتا دیتی۔ خدا جانے کیوں اس نے مجھ سے رابطہ منقطع کر لیا۔ شاید اب وہ میرا راز جاننے کے بعد شادی نہیں کرنا چاہتا ہے۔ ایک نہیں دو غم میرا کلیجہ کھانے لگے تو سوچتی تھی چپ ہی رہتی، اے کاش اس کو اپنے دکھ میں شامل نہ کرتی تو ایک اچھے غمگسار سے محروم نہ ہوتی، بلا سے ہماری شادی نہ ہوتی، دوستی کا مقدس رشتہ تو باقی رہتا۔ وہ ایسا غائب ہوا کہ میرے ماں باپ بھی اس کی راہ تکتے رہ گئے۔ مجھے علم نہ تھا کہ اس نے ندیم کو میرا مجرم جانا ہے اور اس سے دو دو ہاتھ کرنے کی ٹھان لی ہے۔ اس نے اس کی کھوج نکال لیا، تب پتہ چلا کہ وہ تو آج کل کلر کہار میں اپنی بڑی بہن کے گھر رہنے گیا ہوا ہے۔ سروش وہاں چلا گیا، دروازے پہ دستک دی تو در خود ندیم نے ہی کھولا۔ سروش کو دیکھ کر وہ خوش ہوا اور عزت سے اندر لے گیا، ڈرائنگ روم میں بٹھایا۔ خاطر مدارت کی، وہ بالکل بھی اس وقت اس کو مجرم نہ لگا، تاہم اس کے دل میں پکتے الاؤ نے عقل کو معاف کر رکھا تھا۔ ندیم نے بتایا کہ اس کی بہن اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ چند دن کے لیے راولپنڈی کے ایک گاؤں میں سسر کے گھر گئی ہوئی ہے، لہٰذا اگر سروش چاہے تو اس کے پاس ٹھہر جائے۔ اس نے اس کے پاس ٹھہرنے کی حامی بھر لی۔ وہ شام کو ندیم کے پاس پہنچا تھا۔ کھانا کھاتے ہی رات ہو گئی۔ کچھ دیر ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد ندیم نے سروش کو ایک بیڈ روم میں لے جا کر کہا، یار یہاں سو رہو۔ سروش نے کہا، مجھے تو کل صبح چلے جانا ہے، کاش آج تم مجھے کہیں لے جاتے، سیر کو جی چاہ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، میں تم کو ابھی لیے چلتا ہوں۔ کلر کہار کی پہاڑیوں پر گھومتے ہیں۔ ندیم نے لباس تبدیل کیا اور دوست کی خاطر خواب خرگوش کے مزے لینے کے بجائے سیر کی نیت سے گھر سے باہر نکل آئے۔ نزدیکی پہاڑی پر گھومتے ہوئے آپس میں باتیں کرتے جا رہے تھے کہ اچانک سروش نے ماضی کا ذکر چھیڑ دیا۔ یار کیا گروپ یاد آتا ہے، تم تو بلا وجہ ہی یونیورسٹی چھوڑ گئے۔ ہاں یار، اپنے محبوب کی خاطر، جس نے اس روز بلا وجہ میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھ کو ساری یونیورسٹی کے سامنے بے آبرو کر دیا تھا۔ بھلا اس تھپڑ کے بعد کیا میں وہاں کسی کو منہ دکھانے کے قابل رہ گیا تھا؟ یونیورسٹی نہ چھوڑتا تو اور کیا کرتا؟ تم کو لائبہ سے بدلہ لینے کا خیال نہ آیا، جس کی وجہ سے تمہارا کیریئر خراب ہو گیا؟ آیا تھا، اب بھی کبھی کبھی شدت سے غصہ آتا ہے، ضرور بدلہ لیتا، لیکن کیا کروں، برا ہو اس عشق کا۔ سروش میں اس سے بدلہ نہیں لے سکتا کیونکہ میں اس سے اب بھی محبت کرتا ہوں۔ وہ نہ جانے کیا کہہ رہا تھا اور سروش اس کو نہ جانے کس انداز میں سن رہا تھا کہ اس نے آنن فانن ندیم کو پہاڑی پر سے دھکا دے کر کھائی میں لڑکا دیا۔ اگلے دن جب ندیم گھر پر موجود نہ ملا تو نوکر نے اس کی بہن اور بہنوئی کو فون کر دیا۔ وہ آئے اور اس کی گمشدگی کی رپورٹ درج کرا دی۔ نوکر نے ندیم کے بارے میں بتایا کہ ایک مہمان آیا تھا اور وہ اسی کے ساتھ گیا تھا۔ تلاش کے بعد ندیم کا زخمی جسد خاکی ایک چرواہے کو گاٹھی میں نظر آ گیا۔ اس نے واقعے کے ممبر کو اطلاع کی اور یوں یہ راز کھل گیا۔
अखबार में खबर शाया हो गई और फिर सरोज ने खुद को पुलिस के हवाले करके बता दिया कि हम दोनों दोस्त सैर को पहाड़ी पर गए थे। वहाँ अचानक नदीम का पाँव फिसल गया और वो घाटी में जा गिरा। मैंने इस वजह से किसी को ना बताया कि मुझ पर शक ना हो। ताहम इसके इस बयान को इन्होंने मशकूक ही जाना और मजीद तफ्तीश पर इसने इकरार जुर्म कर ही लिया, क्योंकि वो अगर ऐसा ना करता तो शायद इसका ज़मीर इसे चैन ना लेने देता। बरसों बाद सरोज एक रोज अचानक मुझे एक मॉल में मिल गया। वो बेहद बदल गया था। इसने बताया, मैं मानता हूँ कि किसी की जान लेना आसान नहीं, कत्ल छुपता नहीं और मैं तो एक अनाड़ी कातिल था। चंद रोज बाद ही ज़मीर ने इतना परेशान किया कि खुद थाने चला गया। मैं शायद तुमसे नदीम से भी ज़्यादा इश्क करता था कि दिल के नेहा खानों में छुपा रखा था। लेकिन इश्क करने वाले इस तरह के बहिमाना काम तो नहीं करते सरोज। मैंने इसे बावर कराया तो कहने लगा, बेशक ये एक बहिमाना हरकत थी, मगर बदला बहिमाना ही होता है। बहरहाल मुझ पर केस चला और उम्र कैद हो गई। खुदा की मेहरबानी कि फांसी से किसी तौर बच गया। मैं इसकी ज़बानी ये सब कुछ सुनकर शशुद रह गई। अगरचा वो मुझको 25 बरस बाद मिला था और तब मैं बेवा हो चुकी थी, मगर मैं इसकी तरफ से फिर भी शादी की पेशकश ठुकरा दी। न जाने क्यों, हालांकि मैं इससे मोहब्बत करती थी और ये भी जान चुकी थी कि इसने भी मुझसे इश्क किया है। लेकिन अफसोस मैं इसको ये ना बता सकी कि मुझको दुख पहुंचाने वाला नदीम नहीं, आफताब था। ये बात बताकर मैं इसके गम में और इजाफा ना करना चाहती थी। सिर्फ एक शक की बिना पर इसने कितना बड़ा जुर्म कर डाला था, जिसकी सज़ा में कुदरत ने इसका सब कुछ छीन लिया था। इसकी मोहब्बत, घर बार, माँ, दोस्त, अहबाब, और वो इस दुनिया में भटकने को तन्हा रह गया था। उम्मीद है आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी। थैंक यू।